बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तूफान नूह अलैहि सलाम के बाद उनके तीनों बेटों से नस्ल इंसानी बढ़ी और फली फूली। नूह अलैहि सलाम का एक बेटा साम था जिसके माने बुलंद मर्तबा आदमी के हैं। आज भी नस्ल इंसानी की बात होती है तो ईरान की मगरबी सरहद से बहरे रूम के साहिल तक और बहरे असवद से बहरे अरब तक जो कौमें आबाद हैं उन्हें साम्युल नस्ल कहा जाता है। हजरत नूह अलैहि सलाम के दूसरे बेटे का नाम हाम था जिसके माने सियाह फाम के हैं और ये नस्ल शुमाली अफ्रीका में पाई जाती है। ये सामिल नस्ल के लोग तरक्की करके दूर दूर तक पहुंच गए, लेकिन हम जिस दौर की तारीख बयान कर रहे हैं उनका 2500 साल कबले मसीह और 2400 कबले मसीह के दरमियानी अदवार से ताल्लुक है। उनका खास इलाका यमन और ओमान के दरमियान वाक़ था। आज इस दरमियानी इलाके को अल अहकाफ कहते हैं जिसके माने हैं रेगिस्तान। चूँकि अब यह हिस्सा वीरान पड़ा है और यहाँ बादे सुरसुर और बादे समूम के तूफान उठते रहते हैं, इसलिए यहाँ किसी बस्ती या बस्ती का कोई वजूद नहीं था और लोग इसको रबी खाली भी कहते थे। लेकिन कभी इस रबी खाली पर एक ताकतवर कौम हुकूमत करती थी जो आद कहलाती थी। आद का सिलसिला नस्ल 5वीं नस्ल में हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम से जा मिलता था। ये निहायत तंदुमंद और ताकतवर इंसान थे। फारिगुल बाली का दौर दौरा था। इलाके में खुशहाली थी। बेफिक्री के बाइस आसपास की कौमों के मुकाबले में इनमें तकब्बुर पैदा हो गया था। बुतों की पूजा करने वाले ये इंसान किसी को खातिर में ही नहीं लाते थे। ये चलते थे तो अकड़ कर और बातें करते थे तो गर्दन तिरछी करके। इनकी इमारतें शानदार सुतूनों पर खड़ी होती थी और इन्हें जो भी देखता हैरान रह जाता था। बहराए अरब और बहराए अहमर के दरमियान अरब के जुनूब शुमाल में दोनों जानिब यानी ओमान, हिजरमौत, बहरीन और मगरबी यमन तक एक वसी सहरा है जिसे सहराए अल अहकाफ के नाम से याद किया जाता है। नीज इसे सहराए आज़मुद दुनिया और अल रबीउल खाली भी कहते हैं। अल अहकाफ हकफ की जमा है जिसके लग़वी माने रेत के बुलंदो बाला और वसी और टीले के हैं। इस लक़ोदक बयाबाने सहरा में सफर करना तो दूर की बात, इसके अंदर कदम रखने का भी तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि मौत की इस वहशतनाक वादी की जानिब रुख करना खुदकुशी के मुतरादिफ है। यही वजह है कि मकामी बदुओं से लेकर मुहिम जो सयाहों तक कोई उस सहरा के करीब जाना पसंद नहीं करता। सफेद और बारीक रेत के हजारों फीट ऊंचे पहाड़ों में अगर कोई शय फेंकी जाए तो वो लम्हों में गर्क हो जाती है और रेत की सतह पर जुम्बिश तक नहीं होती। ये सहरा अल्लाह बुजुर्ग बरतर की खुली निशानियों में से है और अहले दुनिया के लिए जाए इबरत भी। अल अहकाफ नामी इस भयानक वादी को देखकर ये गुमान भी नहीं किया जा सकता कि ये किसी जमाने में दुनिया का सबसे ज्यादा सरसब्ज व शादाब इलाका था, जहाँ बेशुमार फलों और फूलों के वसी बागात, ठंडे पानी की चश्मे, आबशारें और बुलंदो बाला इमारतें थीं, जिसमें दुनिया की सबसे ज्यादा ताकतवर, मालदार और शानदार तमद्दुन रखने वाली कौम आद आबाद थी। ये दुनिया के सबसे ज्यादा कदावर और जोरावर इंसान थे। इतने ताकतवर लोग अल्लाह ताला ने फिर पैदा नहीं किए, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम की सूरह फज्र में इरशाद फरमाया, उन जैसी कोई कौम और मुल्कों में पैदा नहीं की गई। हिजरमौत और नजरान के दरमियानी इलाके अल अहकाफ में कौम आद के, जिसे कौम अरम भी कहा जाता है, 13 कबाइल आबाद थे। कौम आद के अल अहकाफ में रहने से मुतालिक कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया, हूद को याद करो जबकि उसने अपनी कौम को अहकाफ में डराया। अल्लामा जलालुद्दीन सियूती अपनी तफसीर दर मंशूर में तहरीर करते हैं कि कौम आद निहायत जोरावर और बहादुर कौम थी। ये बुत परस्त थे। इनके 2 बुतों के नाम हमूद और हब बयान किए गए हैं। इब्ने कसीर ने अपनी तफसीर में तीसरे बुत का नाम समद बयान किया है। इस कौम की तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम मबूस किए गए थे। आपका सिलसिला नसब हूद बिन शालिख बिन अरफखश्त बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम बताया जाता है। एक दूसरे कौल के मुताबिक हूद अलैहिस्सलाम का नाम आबर है जो शालिख के बेटे थे, और वो अरफखश्त के बेटे थे जो शालिख के बेटे थे,
اور شالخ ارفخشد کے بیٹے تھے جو سام بن نوح کے بیٹے تھے۔ کہتے ہیں سب سے پہلے حضرت ہود علیہ السلام نے عربی زبان میں کلام فرمایا۔ البتہ وہاں بن منبع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہود علیہ السلام کے والد سب سے پہلے عربی بولنے والے تھے۔ بعض حضرات نے حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کا نام بھی لیا ہے۔ قوم نوح جس طرح 5 بتوں کی عبادت کرتی تھی، اسی طرح قوم عاد بھی خدا کو چھوڑ کر بتوں کی عبادت میں لگ گئی تھی، اور بقول حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان بتوں کے نام سمود اور ہتار تھے۔ رب تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا، جو ان کے سب سے معزز اور سردار شاہ خلود میں سے تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم کو خدا کی پکڑ سے ڈرایا اور ان کے سامنے نوح علیہ السلام کی قوم کے انجام کی مثال پیش کی، انہیں یاد دلایا کہ خدا نے ان پر کس قدر انعامات رکھے ہیں، بڑے بڑے جسم دیے ہیں، قوم نوح کے بعد انہیں زمین کا سردار بنایا ہے، زمین میں انہیں بسایا ہے، زمین ان کے لیے اپنے خزانے اگلتی ہے جس کے غلوں، میووں اور کھیتوں سے یہ اور ان کے چوپائے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور آسمان ان پر اپنی خیر برساتا ہے۔ انہیں اپنی عقلوں سے کام لینا چاہیے تاکہ ان پر یہ حقیقت آشکار ہو کہ جن بتوں کی یہ پوجا کرتے ہیں وہ کسی کو نفع و نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور نفع و نقصان کی مالک صرف خدا تعالی کی ذات ہے، جس نے انہیں طرح طرح کے مختلف نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ اسی نے انہیں پیدا کیا اور ان کی موت کا مالک بھی وہی ہے، اس لیے اس سے ڈرنا چاہیے اور اس کی طرف تائب ہونا چاہیے، اور انہیں اپنے گزشتہ گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ وہ ان پر موسلادھار بارش برسائے گا جو نفع رساں ہوگی، نہ کہ ضرر رساں، اور انہیں اور زیادہ عزت و طاقت عطا فرمائے گا۔ آپ نے یہ کہا کہ اس خیر خواہی کا میں تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتا اور نہ کسی سرداری کا خواہ ہوں، میرا اجر تو خدا کے ذمے ہے، اور جو ایسا ہو اس پر کوئی الزام نہیں رکھا جا سکتا، کیونکہ وہ خیر و نصیحت کا یہ کام اپنے کسی ذاتی نفع کے لیے نہیں کرتا۔ قوم عاد نے حضرت ہود علیہ السلام کے اس پیغام کو ماننے سے اور اپنی خواہشات سے دستبردار ہونے سے صاف انکار کر دیا۔ اگرچہ ان میں کچھ نیک دل لوگ بھی تھے، مگر قوم میں بدبختوں کی اکثریت نے انہیں بھی حق پر رہنے نہ دیا۔ پھر سب نے مل کر حضرت ہود علیہ السلام کو نادان کہا، جھٹلایا، اور آپ علیہ السلام کی صداقت پر قائم ناقابل انکار دلائل و براہین سے آنکھیں پھیر لی، اور صاف کہہ دیا کہ ہود، نہ تو آپ ہمارے پاس پکی دلیلیں لائے ہیں اور نہ ہم آپ کے کہنے پر ان کی پرستش کو چھوڑنے والے ہیں، نہ ہم آپ کو خدا کا نبی سمجھتے ہیں، اور نہ یہ بات ماننے کو تیار ہیں کہ جن عبادتوں سے آپ ہمیں منع کرتے ہیں وہ خدا کے ہاں ہماری سفارش نہ کریں گے، بلکہ الٹا آپ کو نادان اور بتوں کی عبادت سے روکنے اور صرف ایک اکیلے اللہ کو مستحق عبادت ٹھہرانے کی بنا پر راہ حق سے برکشتہ قرار دیا، کیونکہ یہ سب باتیں انہیں اپنے آباء و اجداد سے ملنے والی تعلیمات کے خلاف تھیں، لہٰذا یہ اپنے جسمانی قد و قامت اور طاقت کی بنا پر شرک جیسی ناقابل معافی بیماری میں مبتلا ہو گئے، اور یہ بیماری ان کی ہلاکت کا سبب بن گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔